मौज मस्ती के सफर के आगाज में इन्होंने शुरू में तो बहुत एंजॉय किया, पर अब ये घर से बहुत दूर आ चुके हैं और ट्रक भी रुकने का नाम नहीं ले रहा। ठीक इसी तरह शुरू में हराम ख्वाहिशात की पैरवी करने में मजा तो जरूर आता है, पर जब आपको अपनी गलती का एहसास होता है तब आप अपने आप को अल्लाह से बहुत दूर कर चुके होते हैं और उस वक्त गुनाह को छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। आप हिदायत के रास्ते से बहुत दूर और तबाही के रास्ते में बहुत आगे निकल आते हैं। पर यहाँ ये बात समझना जरूरी है कि गलती करना इंसानी फितरत है। कोई भी शख्स अपने आप को गुनाहों और खताओं से मुकम्मल तौर पर आजाद नहीं कर सकता और यही चीज हमें इंसान बनाती है। जैसे कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सही मुस्लिम 2749 में देखने को मिलता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर तुम लोग गुनाह ना करो तो अल्लाह तुमको इस दुनिया से ले जाए और तुम्हारे बदले ऐसी कौम को ले आए जो गुनाह करें और अल्लाह की मग़फ़िरत मांगे तो वो उनकी मग़फ़िरत फरमा दे। दर हकीकत जन्नत तो गुनाहगारों से भरी हुई होगी और वो गुनाहगार जो गुनाह कर कर अल्लाह की तरफ वापस लौट आए और अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हुए। जैसे कि अल्लाह कुरान में सूरह ज़ुमर आयत नंबर 53 में फरमाता है, ऐ पैगम्बर मेरी तरफ से लोगों को कह दो कि ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है, अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना होना, अल्लाह तो सब गुनाहों को बख्श देता है, बेशक वही तो है बड़ा बख्शने वाला बड़ा मेहरबान। और जिससे रिलेटेड जामे तिर्मिज़ी में हमें अल्लाह के रसूल की एक हदीस भी मिलती है। जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2499, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारे इंसान खताकार हैं और खताकारों में सबसे बेहतरीन वो हैं जो तौबा करने वाले हैं। शेख अलबानी के मुताबिक ये हदीस सही है, जबकि दारुस्सलाम के मुताबिक ये हदीस ज़ईफ है। ये अल्लाह की रहमत ही है एक कमजोर शख्स के लिए कि उसने तौबा के दरवाजे खुले रखे हैं, वगरना इंसान जिंदगी में जब भी गिरता तो गिरता ही चला जाता और दोबारा खड़ा ना हो पाता। अल्लाह ताला कुरान में सूरह नूर आयत नंबर 31 में फरमाता है, और मोमिनो सब खुदा के आगे तौबा करो ताकि फलाह पाओ। और हमें अल्लाह के रसूल की हदीस सही मुस्लिम 2702 में देखने को मिलता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो अल्लाह की तरफ तौबा किया करो क्योंकि मैं अल्लाह से एक दिन में 100 बार तौबा करता हूँ। हम गुनाहों में डूबे हुए हैं पर अल्लाह की रहमत हमें घेरे हुए है और बिलाशुबा अल्लाह की रहमत हमारे गुनाहों से कई गुना बड़ी है। अल्लाह ताला ने कुरान में कई मकामात पे अपनी रहमत का जिक्र किया है। सूरह नंबर 39 आयत नंबर 53, सूरह नंबर 5 आयत नंबर 74, सूरह नंबर 20 आयत नंबर 82, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 135 और सूरह नंबर 4 आयत नंबर 110। तो ये क्यों खुदा के आगे तौबा नहीं करते और उससे गुनाहों की माफी नहीं मांगते? और खुदा तो बख्शने वाला मेहरबान है और जो तौबा करे और ईमान लाए और अमले नेक करे फिर सीधे रास्ते चले उसको मैं बख्श देने वाला हूँ। और वो कि जब कोई खुला गुनाह या अपने हक में कोई बुराई कर बैठते हैं तो अल्लाह को याद करते और अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते हैं और अल्लाह के सिवा गुनाह बख्श भी कौन सकता है, और जानबूझकर अपने अफआल पर अड़े नहीं रहते। और जो शख्स कोई बुरा काम कर बैठे या अपने हक में जुल्म कर ले फिर खुदा से बख्शिश मांगे तो खुदा को बख्शने वाला और मेहरबान पाएगा। कोई भी गुनाह अल्लाह की रहमत से बड़ा नहीं होता, फिर चाहे वो शिर्क ही क्यों ना हो, फिर चाहे कोई शख्स अल्लाह का बेटा ही क्यों ना बना दे, जो कि इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह ताला कुरान में सूरह मरियम आयत नंबर 88 से लेकर आयत नंबर 92 में फरमाता है, और कहते हैं कि खुदा बेटा रखता है। ऐसा कहने वालों ये तो तुम बड़ी बात जबान पर लाए हो। करीब है कि इससे आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा होकर गिर पड़े कि उन्होंने खुदा के लिए बेटा तजवीज किया और खुदा को शाया नहीं कि किसी को बेटा बनाए। इसके अलावा कोई मुनाफिक ही क्यों ना हो जो कि काफिरों से भी बदतर होता है, पर अल्लाह ताला उसके लिए भी तौबा का दरवाजा खुला रखता है। जैसे कि अल्लाह कुरान में सूरह निसा आयत नंबर 145 to 146 में फरमाता है, कुछ शक नहीं कि मुनाफिक लोग दोज़ख के सबसे नीचे के दर्जे में होंगे और तुम इनका किसी को मददगार ना पाओगे। हाँ, जिन्होंने तौबा की और अपनी हालत को दुरुस्त किया और खुदा की रस्सी को मजबूत पकड़ा और खालिस खुदा के फरमाबरदार हो गए तो ऐसे लोग मोमिनों के जुमरे में होंगे और खुदा अनकरीब मोमिनों को बड़ा सवाब देगा। अल्लाह की सिफात में से एक ये भी है कि वो तौबा को कबूल करता है और तौबा को पसंद करता है। जैसे कि अल्लाह कुरान में सूरह तौबा आयत नंबर 104 में फरमाता है, क्या ये लोग नहीं जानते कि खुदा ही अपने बंदों से तौबा कबूल फरमाता है और सदकात व खैरात लेता है, और बेशक खुदा ही तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। और सूरह नंबर 42 आयत नंबर 25 में फरमाता है, और वही तो है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और इनके कसूर माफ फरमाता है और जो तुम करते हो सब जानता है। इससे रिलेटेड हमें काफी अहादीस भी मिलती हैं, जैसे सही मुस्लिम 2747, सही मुस्लिम 2759, जामे तिर्मिज़ी 3537। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अपने बंदे की तौबा पर जब वो बंदा उसकी तरफ तौबा करता है तुम में से किसी ऐसे शख्स की निस्बत कहीं ज्यादा खुश होता है जो एक बेअबू गया सहरा में अपनी सवारी पर सफर कर रहा था तो वो उसके हाथ से निकलकर यानी गुम हो गई। उसका खाना और पानी उसी सवारी पर है। वो उसके मिलने से मायूस हो गया तो एक दरख्त के पास आया और उसके साये में लेट गया। वो अपनी सवारी मिलने से नाउमीद हो चुका था। वो उसी आलम में है कि अचानक वो आदमी उसके पास
پاس ہے، وہ اونٹنی اس کے پاس کھڑی ہے، اس نے اس کو نکیل کی رسی سے پکڑ لیا، پھر بے پناہ خوشی کی شدت میں کہہ بیٹھا، اے اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں۔ خوشی کی شدت کی وجہ سے غلطی کر گیا۔ توبہ کی برکت ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں ملتی ہے، اور توبہ ہی کی وجہ سے ماضی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ نیکیوں میں اضافہ کر دیتا ہے اور دل کو صاف کر دیتا ہے، جیسے کہ اللہ قرآن میں سورہ نمبر 66 آیت نمبر 8 میں فرماتا ہے، مومنو اللہ کے آگے صاف دل سے توبہ کرو، امید ہے کہ وہ تمہارے گناہ تم سے دور کر دے گا اور تم کو جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں داخل کرے گا۔ اس دن اللہ تعالیٰ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہیں کرے گا، بلکہ ان کا نور ایمان ان کے آگے اور داہنی طرف روشنی کرتا ہوا چل رہا ہوگا، اور وہ اللہ سے التجا کریں گے کہ اے پروردگار ہمارا نور ہمارے لیے پورا کر اور ہمیں معاف فرما، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ توبہ کے انعام میں اللہ تعالیٰ دل کو اطمینان اور ایک اچھی ایمان والی زندگی عطا کرتا ہے، جیسے کہ اللہ قرآن میں سورہ نمبر 11 آیت نمبر 3 میں فرماتا ہے، اور یہ کہ اپنے پروردگار سے بخشش مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو، وہ تم کو ایک وقت مقرر تک متاع نیک سے بہرہ مند کرے گا اور ہر لائق فضیلت کو اس کی فضیلت دے گا، اور اگر روح گردانی کرو گے تو مجھے تمہارے بارے میں قیامت کے بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے۔ توبہ کرنے والے شخص پر اللہ تعالیٰ زمین و آسمان سے رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کی طاقت اور اس کے مال میں اضافہ فرماتا ہے، اسے بیماریوں سے دور اور ایک اچھی صحت والی زندگی عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ نمبر 11 آیت نمبر 52 میں فرماتا ہے، اور اے قوم اپنے پروردگار سے بخشش مانگو پھر اس کے آگے توبہ کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا اور تمہاری طاقت پر طاقت بڑھائے گا، اور دیکھو گناہگار بن کر روح گردانی نہ کرو۔ اگر کوئی شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو وہ ایسا ہی ہو جاتا ہے جیسا کوئی پیدائشی بچہ جو کہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ ایک شخص کا واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا جو ہمیں کافی احادیث میں ملتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3470، صحیح مسلم حدیث نمبر 2766A، صحیح مسلم حدیث نمبر 2766B، سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 2622 اور مشکات المصابیح 2327۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا جس نے 99 خون ناحق کیے تھے، پھر وہ نادم ہو کر مسئلہ پوچھنے نکلا۔ وہ ایک درویش کے پاس آیا اور اس سے پوچھا، کیا اس گناہ سے توبہ قبول ہونے کی کوئی صورت ہے؟ درویش نے جواب دیا کہ نہیں۔ یہ سن کر اس نے اس درویش کو بھی قتل کر دیا اور 100 خون پورے کر دیے۔ پھر وہ دوسروں سے پوچھنے لگا، آخر اس کو ایک درویش نے بتایا کہ فلاں بستی میں چلا جا۔ وہ آدھے راستے بھی نہیں پہنچا تھا کہ اس کی موت واقع ہوگی۔ مرتے مرتے اس نے اپنا سینہ اس بستی کی طرف جھکا دیا۔ آخر رحمت کے فرشتوں اور عذاب کے فرشتوں میں باہم جھگڑا ہوا کہ کون اسے لے جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس نصرہ نامی بستی کو جہاں وہ توبہ کے لیے جا رہا تھا حکم دیا کہ اس کی نیش کے قریب ہو جائے، اور دوسری بستی کو جہاں سے وہ نکلا تھا حکم دیا کہ اس کی نیش سے دور ہو جا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ اب دونوں کا فاصلہ دیکھو، اور جب ناپا تو اس بستی کو جہاں وہ توبہ کے لیے جا رہا تھا ایک بالش نیش سے نزدیک پایا، اس لیے وہ بخش دیا گیا۔ جب بات گناہوں کی معافی کی آتی ہے تو یہ بات یاد رکھی جائے کہ توبہ کے بغیر کوئی معافی نہیں، اور توبہ کی 3 شرائط ہیں۔ پہلی یہ کہ اس گناہ کو چھوڑنا، دوسری یہ کہ اس گناہ پر پچھتاوا، اور تیسری یہ کہ اس گناہ کی طرف دوبارہ لوٹ کے نہ جانا۔ اور اگر گناہ کا تعلق حقوق العباد سے ہو تو وہ 3 شرطیں جن کا میں نے پہلے ذکر کیا ان میں ایک شرط کا اضافہ ہو جائے گا، اور وہ شرط یہ ہے کہ اس شخص کو اس کا حق واپس کیا جائے۔ اگر معاملہ مال و دولت کا ہے تو اسے اس کا حصہ دیا جائے، اور اگر معاملہ عزت اور چگلی اور اس طرح کی چیزوں کا ہے تو اس سے معافی مانگی جائے۔ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کوئی شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ ضرور قبول ہوگی، اور اسے چاہیے کہ وہ شیطان کے وسوسوں میں نہ آئے کہ اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی، کیونکہ یہ چیز قرآن اور حدیث سے جا کر ٹکراتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک کام کرنے اور برائی سے دور رہنے کی توفیق عطا کرے اور ہم سب کی توبہ قبول کرے، بے شک وہ معاف کرنے والا نہایت ہی رحیم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔